बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मेज़बान सैयद मसूद गर्देज़ी मीडिया के प्रोग्राम बाखबर कश्मीर से हाज़िर हूँ। और आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि पानगला और उसके नवाई इलाकों में अवाम ने अपनी मदद आप के तहत मुख्तलिफ़ तामीर व तरक्की के मनसूबे मुकम्मल किए हैं, जिनमें से एक मनसूबा जो है पुंछ और बाग को वो मिलाने का मनसूबा है, जो काजवे के तहत उसको मुकम्मल किया गया है। और उसके दोनों अतराफ, उसमें पुंछ का जो इलाका है उसमें पानीवाला, चिरूटी, बागियाना, बेनाखा, कलर, डंडी, कयाट और ये इलाके जो हैं इनको मुरी फरमान शाह और हमामोड़ा और गैल सईदा से मिलाने का, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि ये दो अज़ला के दरमियान जो इलाके हैं उनको मिलाने वाला एक अहम मनसूबा है। और इसकी तकमील के बाद जो घंटों का सफ़र था वो सिर्फ मिनटों में वो हो रहा है। और उसकी मज़ीद अफादियत ये है कि चंद मरीज़ जो थे, शादी ब्याह के जो अमूर थे, जो बीमार लोग थे, जो फौतगियाँ हो जाती थी, उन पे जो है ना वो हमारे इन इलाकों के लोगों को बरास्ता रावलाकोट, शुजाबाद का रास्ता अपनाना पड़ता था या बरास्ता हाड़ी गल, अर्जा और पानियोला का रास्ता अपनाना पड़ता था। अब ये सफ़र बिल्कुल बराह रास्त हो चुका है। हुकूमती सतह पर अवामी मसाइल का हल न होना और रोज़ बरोज़ इन मसाइल में इजाफा हुक्मरानों और इंतज़ामिया और मुतल्लिका महकमों के लिए लम्हा फिक्रिया भी है, क्योंकि पानीवाला और उसके नवाई इलाकों के अवाम ने अब हुकूमती नुमाइंदों की तरफ देखे बगैर व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर करोड़ों रुपये जमा करते हुए सड़कें, तालीमी अदारे, मसाजिद तामीर किए, रास्ते बनाए और 6-6 करोड़ रुपए की लागत से पुल तक तामीर कर लिए। इन मंसूबों में एक मंसूबा पुंछ और बाग को मिलाने वाले चिकड़ी के मकाम पर नाला कैन में काजवे और आर पार सड़कों की तामीर है, जिसने घंटों का सफ़र आसान बना दिया, जो अब मिनटों में तय हो रहा है। इतने बड़े मंसूबे कैसे मुकम्मल किए गए, मुस्तकबिल में क्या हिकमत अमली इख्तियार की जाएगी और हुकूमत आज़ाद कश्मीर को इस हवाले से क्या किरदार अदा करना होगा, ये इस इलाके के अवाम से जानने की कोशिश करेंगे, जिनकी शबाना रोज़ मेहनतों के बायस ये फलाई काम किए जा रहे हैं। इन इलाकों के अवाम ने न सिर्फ ये तामीराती मनसूबे मुकम्मल किए, बल्कि इन शारात पर स्ट्रीट लाइट्स भी नस्ब करके नई मिसाल कायम की, जिन्हें देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। अपनी मदद आप फंड रेजिंग में जो बैरून ममालिक में मुकीम अफराद हैं, उन्होंने ग्रां कदर खिदमत अंजाम दी और खून पसीने की कमाई से सदका जारिया के कामों को सर अंजाम दिया, जो लायक तहसीन है और ये सिलसिला ता वक्त जारी है। पुंछ बाग कॉरिडोर के प्लेटफॉर्म पे यहाँ नाला कैन में मौजूद हूँ। ये हमारी मशहूर और मारूफ जगह है नाला कैन। ये दो डिस्ट्रिक्ट को आपस में मिलाता है। अगर आप इसके फ्रंट साइड पे जाएंगे तो डिस्ट्रिक्ट पुंछ आता है और बैक साइड पे डिस्ट्रिक्ट बाग आता है। इससे जो डिस्ट्रिक्ट रावलाकोट से मुंसलिक हमारी रोड है, तकरीबन ये 1.25 किलोमीटर बनती है, जो लोगों ने अपनी मदद आप के तहत 2.25 करोड़ रुपया इकट्ठा करके, चंदा करके, डोनेशंस लेके पूरी दुनिया से डोनेशन ली हैं और लोगों ने अपने तौर पे भी स्ट्रगल की है। तो तकरीबन ये 1.25 किलोमीटर रोड हमने तैयार की है। उसके बाद हमारे पास ये एक नाला कैन जो है एक बहुत बड़ा टास्क है। इस वक्त लोगों ने ये भी अपनी मदद आपके तहत और तकरीबन गवर्नमेंट का कुछ इससे में 7 से 8 लाख रुपया लगा हुआ है और ये काजवे एक हमारे दरमियान ये मौजूद है, जिसको क्रॉस करके हम डिस्ट्रिक्ट बाग में दाखिल हो जाते हैं। और इस तरफ भी जो रोड है तकरीबन 1.25 किलोमीटर, वो भी लोगों ने अपनी मदद आपके तहत लोगों ने बनाई है। तो इस मीडिया की वसातत से, गर्देज़ी मीडिया जो हमारा है, इसकी वसातत से मैं हुकाम बाला और पूरी दुनिया तक ये अपील करता हूँ कि ये जो दो डिस्ट्रिक्ट्स को आपस में लिंक करने वाला ये जो हमारा काजवे बन रहा है इस वक्त, ये आपके सामने होना चाहिए कि लोगों को कितनी सहूलत है इसकी वजह से कि अगर यहाँ डंडी, डंड, चिड़ान, मोरी फरमानशाह के लोग अगर यहाँ के लोग फ्रंट साइड के लोग अगर जाते थे, बाग के इलाके में जाते थे, तो इन लोगों को अर्जा क्रॉस करके बाग जाना पड़ता था। और इसी तरह से अगर मोरी फरमानशाह के लोगों को, बेसारा, बाड़ियार, हमामोड़ा के लोगों को अगर डिस्ट्रिक्ट पुंछ में कोटड़ी, सरच्छा, डंडी
اور اس کے ساتھ ساتھ نکر اگر وہ آتے تو انہیں بھی ارجے والا روٹ استعمال کرنا تھا، لیکن یہ لوگوں نے خود کوشش کی ہے. میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے کوشش کر کے یہ کازوے بنایا اور یہ روڈ تعمیر کیا، اور آج اس سے لوگ مستفید ہو رہے ہیں. تو عصر حاضر کے تقاضے یہ ہیں کہ اس دو ڈسٹرکٹس کو انٹرلنک کرنے کے لیے اس پہ فوکس کیا جائے، اور اس کا جو برج ہے اس کے حوالے سے ایک سوچ ہم نے ڈیولپ کی ہے. اس میں ہمیں آپ تمام احباب کے تعاون کا جو ہے وہ ہم طلبگار رہیں گے. یہ کمیونٹیز بڑی ویلفیئر کے حوالے سے مختلف فاؤنڈیشنز بنا کے کام کرتی ہیں، لیکن چونکہ برج بنانا یہ حکومت کا کام ہوتا ہے اور حکام بالا کا کام ہوتا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ ایک عوام کی سہولت کے لیے اس پہ ضرور فوکس کریں گے، اور برج بنانے میں ان لوگوں کے ساتھ بھرپور طور پہ معاونت ہوگی. یہ جو ڈنڈی کی روڑا نالا کین سے تقریباً یہ آدھا کلومیٹر اس سائڈ پر ہے رائٹ پر، اور آدھا کلومیٹر لیفٹ سائڈ پر ہے. اس کا جو گاڑیوں کا بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. ایک تو یہ کچی روڈ ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ اس روڈ کو رائٹ اور لیفٹ دونوں سائڈ سے پکا کیا جائے. حکومت سے ہماری گزارش ہے کہ اس معاملے میں ہمارا تعاون کیا جائے. مسافروں کے لیے یہ بہت پریشان کن روڈ ہے. ہر وقت جب یہ نالا آتا ہے تو نالا کین آتا ہے تو یہاں پر یہ روڈ دونوں سائڈوں سے بلاک ہو جاتی ہے. میرا ویڈیو پیغام، اور اس طرح اس سے قبل بھی جس طرح عامر حبیب جعفری صاحب نے بھی اس پروجیکٹ کے اوپر بات کی، آپ نے بھی اس پروجیکٹ کی افادیت کو سمجھا، اور میرے اور بہت سارے لوگ احباب، ساتھی، دوست جنہوں نے اس پروجیکٹ کو بنایا، اس کو تشکیل دیا. یہ بلا شبہ ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ کا کام تھا جو پونچھ اور باغ کے مابین نالہ کین کیکڑے کے مقام پہ یہ جو برج بنایا آپ نے، یا برج بنانے کے لیے سوچ رہے ہیں یا آگے اس کے اوپر آپ کام کریں گے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا ایک صدقہ جاریہ بھی ہے، اور بالخصوص عوام علاقہ کا پونچھ اور باغ کے جتنے بھی لوگ، ان کا بہت بڑا فائدہ ہے اس میں. اللہ پاک آپ کو، میری آواز سننے والے ہر ایک کو، اس پروجیکٹ کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بلا شبہ آپ لوگ عظیم لوگ ہیں، آپ نے بھرپور ساتھ دیا اس سے پہلے بھی، چونکہ یہ ہمارے وقت کی ضرورت تھی. اللہ پاک ہماری ضرورتیں ہم سے پوری کروائے. اور اس پروجیکٹ کی افادیت پہ میں اگر بات کروں گا تو بہت بڑی افادیت کا عمل یہ پروجیکٹ ہے ہمارا پونچھ باغ کوریڈور. لیکن چونکہ وقت کم ہے، میں صرف اتنا آپ سے التماس کروں گا کہ روڈیں تو اس وقت بنا دی آپ لوگوں نے. اب روڈوں کی نہ نالیاں ہیں اور نہ ہی روڈوں کے شولڈرز ہیں. ہمارا چونکہ بارانی ایریا ہے، نالیاں، اور آپ کا بھی دکھ ہوگا، مجھے بھی دکھ ہوگا، اس گروپ میں ہر ایک ممبر کو دکھ ہوگا کہ ہماری تھوڑی سی عدم دلچسپی کی وجہ سے اگر یہ روڈیں تباہ ہو گئی. اور مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے کہ یہ اگر ہماری عدم دلچسپی رہی نالیوں اور شولڈر کے اوپر اگر ہم نے کام نہ کیا تو یہ روڈ 2 سال سے زیادہ نہیں چلے گی. اللہ پاک آپ کو ہمت اور توفیق عطا فرمائے، سوجھ بوجھ عطا فرمائے. جس طرح آپ نے پہلے ہمدردی کا مظاہرہ کیا، بڑکپن کا مظاہرہ کیا، آپ لوگوں نے دل کھول کر احتیاط پیش کی ہے، اس وقت بھی میں آپ سے التماس کروں گا کہ آپ اس پروجیکٹ کو بچائیں. آج کے اس پروگرام کے لیے بس اتنا ہی. آئندہ انشاءاللہ جو دیگر عوام نے اپنی مدد آپ کے تحت جو منصوبے مکمل کیے ہیں ان کی تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. تب تک اجازت دیجیے. اللہ نگہباں.